अस्सलामुअलैकुम पाकिस्तान और न्यूज़ से मैं हुरिया चौधरी। बुलेटिन में शामिल करते हैं आज की कुछ इलाकाई खबरें। खबर शामिल करते हैं लिया से। ब्यूरो चीफ रेहान रूहानी की रिपोर्ट के मुताबिक रीजनल इमरजेंसी ऑफिसर डॉक्टर नातिक हयात गलजई ने गुज़श्ता रोज सेंट्रल स्टेशन रेस्क्यू लिया, चौक आजम और तहसील स्टेशन चुबारा का अचानक दौरा किया। इस दौरान उन्होंने रेस्क्यू स्टेशन की सफाई के इंतजाम का भी जायजा लिया। डिस्ट्रिक्ट इमरजेंसी ऑफिसर लिया डॉक्टर सज्जाद अहमद भी उनके हमरा थे। मजीद अहवाल जानते हैं ब्यूरो चीफ लिया रेहान रूहानी से। डॉक्टर नातिक हयात गलजई ने रेस्क्यू एम्बुलेंसेज और फायर व्हीकल्स की इंस्पेक्शन करते हुए दौरान एमरजेंसी इस्तेमाल होने वाले मेडिकल, रेस्क्यू और फायर फाइटिंग के आलात को चेक किया। उन्होंने एमरजेंसी व्हीकल्स के स्टाफ को हिदायत जारी करते हुए कहा कि हादसात के दौरान इस्तेमाल होने वाले आलात और एमरजेंसी व्हीकल्स की सफाई और काम की सलाहियत को हर वक्त यकीनी बनाएं। उन्होंने रेस्क्यू स्टेशन चौकाज़म और तहसील चौबारा रेस्क्यू स्टेशन की एमरजेंसी व्हीकल्स और स्टेशन की सफाई पर इत्मीनान का इजहार किया। बादज़ां रीजनल एमरजेंसी ऑफिसर डेरा गाजी खान डॉक्टर नातिक हयात गलजई और डिस्ट्रिक्ट एमरजेंसी ऑफिसर लिया डॉक्टर सज्जाद अहमद ने थल जीप रैली व थल मेला लिया के मिड पॉइंट, डेजर्ट सफारी पार्क, खैरेवाला चौबारा का दौरा किया और पंजाब एमरजेंसी सर्विस डिपार्टमेंट चौबारा की तरफ से लिया थल जीप रैली व थल मेला में किए गए एमरजेंसी इंतजामात का जायजा लिया और एमरजेंसी कैंप, आगाही स्टॉल्स, मिड पॉइंट रेस्क्यू पोस्ट और मिड पॉइंट ट्रैक पर एमरजेंसी फर्स्ट एड कैंप और व्हीकल्स का मुआयना भी किया। रेस्क्यू एंड सेफ्टी ऑफिसर चौबारा मोहम्मद अकरम अवैसी ने थल जीप रैली व थल मेला में तश्कील दिए गए एमरजेंसी कोर प्लान पर तफसीली ब्रीफिंग दी। रीजनल एमरजेंसी ऑफिसर ने थल जीप रैली व थल मेला में किए गए एमरजेंसी के बेहतरीन इंतजामात को सराहते हुए डिस्ट्रिक्ट एमरजेंसी ऑफिसर डॉक्टर सज्जाद अहमद और पंजाब एमरजेंसी सर्विस डिपार्टमेंट चौबारा की टीम की बेहतर कारकर्दगी को सराहा। कैमरा टीम के हमरा रेहान रूहानी, ऑन न्यूज़ लिया। जंग से खालिद शहजाद की रिपोर्ट के मुताबिक सालाना शेख उल इस्लाम अमीर शरीयत अजीम आलिशान कॉन्फ्रेंस कहवा करीम इब्ने करीम हजूर कलंदर दौरान जनाब साहबजादगान सयाल शरीफ ख्वाजा मोहम्मद ज़ियाउल हक कमरी, हमीदी गरीब नवाज मतजल्ला और हजूर साहबजादा ख्वाजा मोहम्मद कासिम हमीदी सयालवी हज़ारों मरीदों की शिरकत। ख्वाजा मोहम्मद ज़ियाउल हक कासिम सयालवी को साबिक वफाकी वज़ीर शेख वकास अकरम ने चंद पुल पर सैकड़ों कारकुनान के साथ इस्तकबाल किया और बहुत बड़े काफिले की सूरत में खेवा अड्डा पहुंचे, जहां पर दावत तवाम के बाद मुरीदैन से मुलाकात की। इसके बाद शेख इस्लाम अमीर शरीयत कॉन्फ्रेंस में पहुंचे। यहां पर हज़ारों मुरीदैन अकीदतमंदों ने शिरकत की। खिताब के दौरान बुजुर्गान दीन की ज़िंदगी और सीरत की करने के साथ साथ नबी करीम के अस्वा हुस्ना की तालीमात से आगाह किया। औलिया कराम जिनके फैज़ो बरक़ात से करोड़ों लोग मुसलमान हुए, जिनके निगाह करम से इंसानियत की तकदीरें बदल जाती हैं, जिनकी निगाह करम से नस्लें संवर जाती हैं। बुजुर्गान दीन की तालीमात भी अस्वा हुस्ना का आईना है जिस पर अमल करके इंसान बेहतर ज़िंदगी गुजार सकता है और औलिया कराम की करामात कमालात से आगाह किया। क़याम पाकिस्तान में बुजुर्गान दीन की दुआओं का असर है। जिस धरती पर औलिया कराम की दुआओं के असर से दुश्मन कभी दुनिया की कोई ताकत उसको नुकसान नहीं पहुंचा सकती और न ही फतह कर सकती है। जंग से खालिद शहजाद की रिपोर्ट के मुताबिक डिप्टी कमिश्नर मोहम्मद अरशद भट्टी की हिदायत पर जिले में सरकारी आटे की सप्लाई जारी। महकमा फूड की जानिब से सरकारी आटे की ज़ख़ीरा अंदोज़ी, ब्लैक मार्केटिंग करने वालों के खिलाफ कार्रवाइयाँ। महकमा फूड ने रवा माह खिलाफ वर्जी पर 1 फ्लोर मिल्स का लाइसेंस कैंसिल करके मुकदमा दर्ज करवाया। खिलाफ वर्जी पर 8 फ्लोर मिल्स को शोकास भी किया। ब्लैक मार्केटिंग करने पर 5 दुकानों के लाइसेंस मुअत्तल किए गए। ज़ख़ीरा अंदोज़ी करने पर 2 मुकदमात भी दर्ज करवाए। खिलाफ वर्जी पर 2 लाख से ज़ायद का जुर्माना आयद किया गया। लाड़काना से ब्यूरो चीफ असदुल्ला शेख की रिपोर्ट के मुताबिक पुलिस अफसरान की सीनियरिटी की बुनियाद पर 43 पुलिस अफसरान की तरक्कियाँ। SSP लाड़काना डॉक्टर मोहम्मद इमरान खान ने तरक्कियाँ हासिल करने वाले अफसरान को ओहदे के रैंक लगाए। रैंक लगाने वालों में SP हेडक्वार्टर्स मोहम्मद आसिफ रजा बलोच, ASP सिटी अतिकुर रहमान मेकन और DSP सदर अली मुर्तबा दहरेजो भी शामिल थे। तरक्कियाँ हासिल करने वालों में ASI से 21 सब इंस्पेक्टर, जिनमें अख्तर हुसैन लुहर, मुजफ्फर अली बरोही, मोहम्मद नबी चस्कानी, महरान खान चतोई, जुनेद अहमद वाहुचो, सरवेज बरोही, जुल्फकार अली चांडियो, एजाज अली अबड़ो और दीगर शामिल हैं। जबकि 22 हेड कांस्टेबल्स को अगले ओहदे के ASIs के रैंक लगाए गए, जिनमें मोहम्मद बख्श दाइव, गुलाम सरवर लाशारी, मोहम्मद इलियास वमरो, मोहम्मद आरिफ बरोही, सोहराब चाचर और दीगर शामिल हैं। SSP लाड़काना डॉक्टर मोहम्मद इमरान खान ने तरक्कियाँ हासिल करने वाले अफसरान को मुबारकबाद दी
اور نیک ख्वाहिशात का इजहार किया। बहावल नगर से डिविजनल ब्यूरो चीफ सरदार जफरुल्लाह खान की रिपोर्ट के मुताबिक बहावल नगर में चीफ ऑफिसर म्युनिसिपल कमेटी शफीक सईद बलोच ने हफ्ता सफाई का आगाज कर दिया, जिसमें रोजाना की बुनियाद पर सैनिटेशन इंचार्ज मोहम्मद यासीन गर्देजी और कड़ी निगरानी में इलाकों की सफाई करवा रहे हैं। हफ्ता सफाई में जो इलाके शामिल हैं: मंगल वाले दिन मदनी कॉलोनी कॉमर्स कॉलेज, बुध वाले दिन निजामपुरा गरबी, जुमेरात को बस्ती सदरदीन, हफ्ते को मदीना टाउन, सोमवार को महाजिर कॉलोनी, मंगल को कुरैश कॉलोनी, फैसल कॉलोनी और बुध को खादिमाबाद मुस्लिम कॉलोनी और नज़ीर कॉलोनी शामिल हैं, जिनको ट्रैक्टर, शावल, ट्रैक्टर ट्रॉली, हाइड्रोलिक, आर्म रोल, लोडर रिक्शा, गधा गाड़ी, हैंड कार्ट्स की मदद से क्लियर किया जाएगा। ठट्ठा से ब्यूरो चीफ नज़ीर अहमद कुरैशी की रिपोर्ट के मुताबिक घोड़ाबारी में सैलाब और बरसात से मुतासरा 150 खानदानों में राशन और दीगर जरूरी अशिया की तकसीम बहाली के बाद ये मुतासरीन शदीद परेशानी का शिकार थे। नौजवानों की फलाही समाजी तंजीम ह्यूमन पाकिस्तान वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन ठट्ठा की तरफ से तहसील घोड़ाबारी की यूनियन कौंसिल बजोरों के गाँव कारो खासकेली के 150 घरानों में राशन, बिस्किट, कपड़े, दीगर जरूरियात जिंदगी का सामान तकसीम किया गया। बरसात और सैलाब से ज़ेर-ए-आब आ गया था और 3 माह बाद बहाली के बाद घरों का मुआवजा ना मिलना और रोजगार ना होने की वजह से फाका कशी का शिकार थे। इस मौके पर तंजीम की सदर सईदा फिजा शाह ने कहा कि हमारी तंजीम पहले सर्वे करके इन मुस्तकीन मुतासरीन की तलाश करती है जिनकी किसी ने मदद नहीं की। निशानदही के बाद इन अफराद में राशन और दीगर सामान तकसीम किया जाता है। सईदा फिजा ने मजीद कहा कि चाहते हैं कि ऐसे अफराद को छोटे छोटे कारोबार करने की तरबियत देकर उनकी मदद की जाए ताकि उनकी गुर्बत खत्म हो। मर्दान से ब्यूरो चीफ फजल हक की रिपोर्ट के मुताबिक नाम नेहाद आशिर तंजीमों को जबरदस्त झटका। तंजीम ताशरान खलील प्लाजे के सदर मिराद खान, जनरल सेक्रेटरी वकासुल मलिक, मुश्ताक खान, मोहम्मद अली और दीगर जाहिर शाह ग्रुप में शामिल हो गए। इस सिलसिले में एक शमूलती तकरीब मुनक्किद हुई जिसमें मेहमान खसूसी मरकजी तंजीम ताशरान के सूबाई जनरल सेक्रेटरी, मर्दान चैम्बर ऑफ कॉमर्स के सदर जाहिर शाह थे। तकरीब से खिताब करते हुए जाहिर शाह ने कहा कि मुल्क में सियासी रसाकशी की वजह से आज मुल्क की मौशियत तबाह की तरफ जाने लगी। मुल्क की हर सियासी जमात अपनी सियासी सरगर्मियां एक मखसूस जगह पर करे ताकि मुल्क में ताजिर बरादरी का कारोबार मुतासिर न हो। कारोबार को सियासत से अलग करना चाहिए। पाकिस्तान हर सियासी जमात का मुल्क है। कारोबारी लोग हर पार्टी से वाबस्ता हैं। मुल्क की मौशियत को बचाने के लिए सियासी जमातों से अपील है कि वो अपने सियासी एहतजाज, जलसे और जुलूस मखसूस मकामात पर मुनक्किद करें। कराची से डिविजनल ब्यूरो चीफ सरदार जफरुल्लाह खान की रिपोर्ट के मुताबिक हनीफ इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन की जानिब से सेनेट जेमनिस नर्सिंग कॉलेज में बरोज हफ्ता 19 नवंबर 2022 को सबका पाकिस्तान उनके अनवान से एक शानदार तकरीब का इनेकाद, जिसमें कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना के इन अरशादात और तकारीर को बयान किया गया। पाकिस्तान में बसने वाले तमाम शहरियों को बराबर के हकूक हासिल हैं। रियासत का मजहब से ताल्लुक नहीं होगा। तमाम मज़हब अपनी इबादत और उसके फ़रोग़ के लिए आज़ाद हैं। प्रोग्राम के चीफ गेस्ट डॉक्टर जेम्स वाट और वॉइस ऑफ पाकिस्तान जर्नलिस्ट यूनियन सिंध के सदर परवेज़ भट्टी थे। परवेज़ भट्टी ने अपने ख्यालात का इजहार करते हुए कहा कि गो के आइन में अक़लियतों के हकूक़ बराबर हैं, लेकिन अमलन हक़ाइक़ इसके मुतज़ाद हैं। आइन की आर्टिकल 40 के तहत सेहत पाकिस्तान के सदर होने की 3 शराइत हैं। एक ये कि वो कौमी असम्बली का मेंबर हो, दूसरा उसकी उम्र 45 साल से ज़्यादा हो और तीसरा उसका मुसलमान होना ज़रूरी है। अगर पाकिस्तान के तमाम शहरी बराबर हैं तो फिर मुसलमान के अलावा दूसरे मज़हब का कोई शख्स सदर पाकिस्तान का हल क्यों नहीं हो सकता? जब पड़ोसी मुल्क भारत में अबुल कलाम, जाकिर हुसैन और मनमोहन सिंह मुसलमान और सिख बरादरी से सदर हो सकते हैं तो पाकिस्तान में से अक़लियतों का सदर क्यों नहीं हो सकता? मजीद उन्होंने कहा कि हम वो पाकिस्तान चाहते हैं जिसका विजन कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने कौम को दिया था। उकाड़ा से राशिद अली की रिपोर्ट के मुताबिक नौल प्लाट नवाही गाँव कोहला थाना रावी की हदूद में जमीन के तनाज़े पर कत्ल की लरज़ाखेज़ वारदात हुई। जमीन के तनाज़े पर शौकत नामी शख्स का कत्ल। शौकत नामी शख्स को रिजवान नामी शख्स ने अपने साथियों के साथ मिलकर बंदूक के फायर करके मौत के घाट उतार दिया। अहले गांव मौके पर पहुंच गए और 15 पर इत्तला के बावजूद थाना रावी पुलिस वाक़े के आधे घंटे बाद पहुंची। अहले गांव ने मुलजिम मौके से फरार होने में कामयाब हो गए। मुलजिम की गिरफ्तारी के लिए पुलिस ने छापे मारने शुरू कर दिए। अहले गांव का DPO काड़ा से नोटिस लेने का मुतालबा। रहीम यार खान से सरदार जामरब नवाज की रिपोर्ट के मुताबिक RPO बहावलपुर मुनीर अहमद ज़या राव का दौरा रहीम यार खान। कच्चा ऑपरेशन के हवाले से DPO अख्तर फारूक के हमरा ऑपरेशन में शामिल पुलिस अफसरान उनसे मीटिंग, सर्कल लियाकतपुर और खानपुर के सर्कल अफसरान SHO से क्राइम मीटिंग भी की। DPO ने जाम पेशा नासिर के खिलाफ हिकमत अमली और कार्रवाइयों के बारे में तफसीलन आगाह किया। कच्चा ऑपरेशन के दौरान ड्यूटी के फराइज़ सर अंजाम देने वाले पुलिस अफसरान जवानों को खराज तहसीन पेश करते हैं। मेरे जवान दिन रात कच्चे में हर मौसम में जाम पेशा नासिर का किला कमा करने के लिए बहादुरी और जान फशानी से फराइज़ सर अंजाम देते हुए बेहतरीन किरदार अदा कर रहे हैं। मेहनती ईमानदार ऑफिसर्स महकमा पुलिस का सरमाया हैं। अवामुन्नास के जानो माल के तहफ़्फ़ुज़ की खातिर हमारे नौजवानों ने बेशुमार कुर्बानियाँ दी। हमारे शोहदा की कुर्बानियाँ रायगा नहीं जाएंगी। नारंग मंडी मोहल्ला अमानतपुरा और मोहल्ला रहमान पार्क के शहरियों का नकासी आपको बंदोबस्त न होने पर एहतजाज का अंदिया।
نارنگ منڈی محلہ امانت پورہ اور محلہ رحمان پارک کے شہریوں کا چیف آفیسر ٹاؤن کمیٹی MNA MP اور متعلقہ سیاسی نمائندوں کے خلاف نکاسی آب کا مناسب بندوبست نہ کرنے پر جلد روڈ بلاک کر کے شدید احتجاج کا عندیہ۔ شہریوں کا کہنا تھا کہ سارا دن گندا پانی گلیوں میں کھڑا رہتا ہے، بچوں کو اسکول جانے میں دشواری کا سامنا، کئی بچے نالے میں بھی گر جاتے ہیں جبکہ اکثر بچوں کو کندھوں پر اٹھا کر گزرنا پڑتا ہے۔ اس کے علاوہ گندا پانی کھڑے ہونے کی وجہ سے ڈینگی اور دیگر بیماریاں پھیلنے کا خطرہ۔ چیف آفیسر ٹاؤن کمیٹی کو متعدد بار بتانے پر بھی مسئلہ حل نہ ہو سکا۔ شہریوں نے کہا کہ اسسٹنٹ کمشنر مرید کے DC شیخوپورہ اور وزیر اعلیٰ پنجاب سے اپیل ہے کہ جلد سے جلد اس مسئلے کی طرف توجہ دی جائے اور ہماری اس گندگی سے جان چھڑوا کر ہماری داد رسی کی جائے۔ ہڑپا سے محمد عمران کھوکھر کی رپورٹ کے مطابق ریجنل پولیس آفیسر ساہیوال مرزا فاران بیگ نے اپنے عہدے کا چارج سنبھال لیا۔ محمد معین الدین AD IG ضیاء الحق AD اور دیگر افسران نے استقبال کیا۔ RPO آفس ساہیوال آمد پر انہیں پولیس کے چاق و چوبند دستے نے سلامی دی۔ RPO ساہیوال مرزا فاران بیگ نے انچارج برانچز کے ساتھ تعارفی میٹنگ کی جس میں انہوں نے پولیس ورکنگ کے حوالے سے اپنی ترجیحات سے آگاہ کیا۔ امن و امان اور انصاف کی فراہمی اولین ترجیح ہے۔ اور ادھر شہداد کوٹ میں روڈ کنارے نصب ٹرانسفارمر شہریوں اور راہگیروں کے لیے سر درد بن گیا تو دوسری طرف ہدخیلیوں کی بھی بھرمار ہے۔ گھنٹوں تک ٹریفک جام، انتظامیہ غائب، شہر مختلف مسائل میں جکڑ گیا۔ روڈ کنارے بجلی کے کھمبے اور انکروچمنٹ کی بھرمار سے گھنٹوں تک ٹریفک جام رہنا روز کا معمول۔ راہگیر سخت پریشان، ٹریفک جام ہونے کی وجہ سے مریض راستے میں تڑپ کر دم توڑنے لگے۔ روڈ کنارے نصب ٹرانسفر سے کئی بڑے سانحے بھی رونما ہو چکے ہیں۔ انتظامیہ کو کئی مرتبہ نشاندہی کروانے کے باوجود بھی انتظامیہ کی کان پر جون تک نہ رینگی۔ شہریوں نے مطالبہ کیا کہ بجلی کے کھمبے ٹرانسفارمر متبادل جگہ پر منتقل کر کے شہریوں اور راہگیروں کی پریشانیوں کو ختم کیا جائے۔ ایک اور خبر ہے لیا سے بیورو چیف ریحان روحانی کی رپورٹ کے مطابق سابق DSP لیا رمیز اور موجودہ SDPO شجاع آباد سید رمیز بخاری کو بہترین کارکردگی پر ریجنل پولیس آفیسر کی جانب سے تعریفی لیٹر سے نوازا گیا۔ RPO نے کہا کہ پولیس کو ایسے افسران کی ضرورت ہے جو انتہائی دل لگی سے اپنے فرائض منصبی سر انجام دیتے ہیں۔ ایسے پولیس افسران ہمارا فخر اور سرمایہ ہیں۔ سید رمیز بخاری نے کہا کہ آئندہ بھی دلجوئی سے اپنے فرائض منصبی سر انجام دیتا رہوں گا۔ فیاض رسول مرزا تھانہ پاڑھیاں والی کی زبردست کارروائی، ارسلانو گینگ گرفتار، عبدالرحمان ڈوگا اور SHO تھانہ پاڑھیاں والی اور ان کی ٹیم کی زبردست کارروائی، ارسلانو گینگ گرفتار۔ علاقہ تھانہ پاڑھیاں والی کی حدود میں ڈکیتی کے مختلف مقدمات میں ملوث ملزمان کے قبضے سے اسلحہ، آتشی امونیشن، موٹر سائیکل، طلائی زیورات، موبائل فون، نقدی برآمد کر کے ان کے خلاف قانونی کارروائی شروع کر دی۔ مزید تفتیش جاری ہے۔ صوبائی وزیر صحت ڈاکٹر اختر ملک کا THQ ہسپتال خانپور کا اچانک دورہ، MS DMS اور متعلقہ اسٹاف ڈیوٹی سے غائب، صوبائی وزیر کا شدید برہمی کا اظہار۔ رحیم یار خان کی تحصیل خانپور میں صوبائی وزیر صحت ڈاکٹر اختر ملک کا THQ خانپور ہسپتال کا طبی سہولیات کے فقدان پر اچانک دورہ، DMS اور اسٹاف موقع سے غائب پایا گیا۔ مریضوں سے شکایت کے انبار لگا دیے گئے۔ صوبائی وزیر نے ایمرجنسی آپریشن تھیٹر، وارڈز، فارمیسی میں ادویات اور دیگر طبی سہولیات کا جائزہ لیا۔ ناقص کارکردگی اور بدنظمی پر MS اور DMS کو معطل کر دیا۔ ایک اور خبر ہے رحیم یار خان سے سردار جامرب نواز کی رپورٹ کے مطابق اساتذہ کے گھروں میں نوبت فاقہ کشی پر پہنچ گئی۔ 18 ماہ سے تنخواہیں نہ ملنے پر اساتذہ کا DC آفس چوک بند کر کے احتجاجی مظاہرہ، مطالبات کے حق میں نعرے بازی۔ 18 ماہ سے فیڈر ٹیچرز تنخواہوں سے محروم، نوبت فاقہ کشی تک پہنچ گئی۔ اساتذہ کا DC آفس چوک بند کر کے احتجاجی مظاہرہ، مظاہرین میں خواتین، مرد، ٹیچرز کی تعداد نے شرکت کی۔ احتجاج کرتے ہوئے اساتذہ کا کہنا تھا کہ مہنگائی کے دور میں 7,000 تنخواہ اور بھی 18 ماہ سے نہیں ملی، گھروں کے چولہے ٹھنڈے پڑ گئے، کوئی پوچھنے والا نہیں۔ مظاہرین نے وزیر اعلیٰ پاکستان اور وزیر اعلیٰ پنجاب سے فوری دیگر صوبوں کی طرح تنخواہیں بڑھا کر محکمہ تعلیم میں شامل کرنے کا مطالبہ کیا۔ مطالبات نہ مانے گئے تو احتجاج کا دائرہ کار مزید وسیع کیا جائے گا۔ سمندری سے آپ کو ایک افسوسناک خبر سے آگاہ کرتے چلے، جہاں موٹر وے M3 پر مزدا اور ٹرالر کی ٹکر سے 3 افراد جام بحق، ریسکیو نے لاشیں سول ہسپتال سمندری منتقل کر دی۔ حادثہ سمندری سے لاہور جاتے ہوئے پیش آیا۔ جام بحق افراد میں 35 سالہ ڈرائیور ساجد، 28 سالہ عدنان اور 20 سالہ رضوان شامل ہیں۔ حادثہ سمندری سے 10 کلومیٹر باہر لاہور کی طرف جاتے ہوئے پیش آیا۔ تیز رفتار مزدا ٹرک سامنے جاتے ہوئے ٹرک سے ٹکرا گیا۔ ریسکیو نے لاشیں سول ہسپتال سمندری منتقل کر دی۔ ساہیوال سے محمد ارشد بھٹی کی رپورٹ کے مطابق دنیا اسلام کی عظیم دینی درسگاہ جامعہ فریدیہ ساہیوال میں تخصص فی الفقہ اسلام دوم کے عالمی فکری تربیتی سیمینار کا انعقاد، جس کی صدارت قبلہ ڈاکٹر مفتی پیر محمد مظہر فرید شاہ محتمم شیخ الحدیث جامعہ فریدیہ ساہیوال نے کی۔ نشست میں جامعہ کی طرف سے نومنتخب اساتذہ نے طلبہ کو تربیتی لیکچر دیے۔ نشست میں پاکستان بھر سے طلبہ نے شرکت کی۔ نشست کے اختتام پر قبلہ ڈاکٹر نے خصوصی گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ فتویٰ ایک بہت اہم ذمہ داری ہے، لہٰذا جب بھی کوئی فیصلہ لیں
تو پوری ذمہ داری سے نبھائیں، کسی کی حق تلفی نہ کریں۔ نشست کے اختتام پر قبلہ ڈاکٹر نے تمام ملک و قوم کی سلامتی، پاکستان کی خوشحالی اور طلباء کی کامیابی کے لیے خصوصی دعا کی۔ حویلی لکھا سے راشد علی کی رپورٹ کے مطابق محمد شریف ولد اکبر علی قوم گکھڑ، جو ضلع اوکاڑا تحصیل دیپال پور حویلی لکھا کا رہائشی ہے، اس نے اور ان کی پوری فیملی نے اپنے بیٹے محمد افراہیم کو نافرمانی اور بدکردار ہونے کی وجہ سے آق نامہ لا تعلقی کا اعلان کیا۔ محمد شریف نے آق نامہ لا تعلقی کا اعلان کرتے ہوئے کہا کہ میرا اور میری فیملی کا محمد افراہیم سے آج 21 نومبر 2022 سے کوئی تعلق نہیں۔ افراہیم آج 21 نومبر 2022 سے میری کسی جائیداد کا وارث نہیں۔ میں افراہیم کو اپنی پوری جائیداد سے لا تعلق کرتا ہوں اور جس کسی کا بھی افراہیم سے لین دین ہے وہ اس کے خود ذمہ دار ہیں۔ مجھے اور میری فیملی کو آج کے بعد افراہیم کے بارے میں کوئی نہ پوچھے، نہ ہم اس کے ذمہ دار ہیں۔ بھکر سے بیورو چیف سید آفتاب حسین برنی کی رپورٹ کے مطابق سابق وزیر اعظم عمران خان کے کزن اور پی پی 90 سے ممبر صوبائی اسمبلی پنجاب عرفان اللہ خان نیازی نے ان نیوز کو خصوصی طور پر انٹرویو دیتے ہوئے انکشاف کیا کہ عمران خان سے کئی طاقتیں خوفزدہ ہیں، اس لیے وہ الیکشن میں رکاوٹ بنے ہوئے ہیں۔ یہ بات پاکستان کے لیے انتہائی نقصان دہ ہے۔ آئیے دیکھتے ہیں انہوں نے مزید کیا کہا۔ یوں ہے کہ عمران خان اس وقت اپنی پاپولیرٹی کی پیک پہ ہے۔ اس وقت پورے پاکستان میں سب سے زیادہ جو ایک پاپولر لیڈر ہے، جو پاپولیرٹی انجوائے کر رہا ہے، وہ عمران خان۔ اس وقت ساری سیاسی اور ساری قوتیں اکٹھی ہو گئی ہیں عمران خان کا راستہ روکنے۔ یہ سب سے بڑی عمران خان کی جیت ہے۔ اور اس بات پہ لگایا جا رہا ہے کہ عمران خان الیکشن مانگ رہا ہے اور کوئی اس کو الیکشن دینے کے لیے تیار نہیں۔ سب کو پتہ ہے کہ عمران آج اگر الیکشن اناؤنس ہو جائے تو عمران خان 2/3 میجورٹی سے بھی زیادہ لے کے اسمبلیوں میں آ جائے گا، تو اس کا راستہ روکنے کے لیے ساری قوتیں اکٹھی ہیں۔ اس وقت یہ نہیں ہے، پاکستان ڈیفالٹ کرنے جا رہا ہے، پاکستان ڈوب رہا ہے، پاکستان اپنی تاریخ کے برے لمحات میں ہے اور ہم سیٹوں کی بندر بانٹ اور سیٹیں بچانے اور سیٹوں کو مضبوط کرنے کے لیے لگے ہوئے ہیں۔ یہ ہمارے ملک کی سب سے بڑی بدقسمتی ہے۔ شیخوپورہ میں پاکستان تحریک انصاف کے ضلعی ایڈیشنل جنرل سیکرٹری چودھری فیض الرسول گجر نے کہا کہ عمران خان کی جدوجہد رنگ لے آئی۔ 26 نومبر کا سورج قوم کے لیے انتخابات کی نوید لے کر طلوع ہوگا۔ الیکشن کمیشن اپنی تیاری پوری رکھے۔ امپورٹڈ حکومت کو الوداع کہنے کا وقت تیزی سے قریب آنے لگا۔ مانگے تانگے کی حکومت ملکی مسائل حل کرنے کی صلاحیت نہیں رکھتی، اس سے چھٹکارا حاصل کر کے ہی ملک کی ترقی کی راہ ہموار کی جا سکتی ہے۔ نون لیگ لندن کے ترجمان تسنیم حیدر شاہ کی باتیں پوری قوم نے سن لی۔ اس نے عمران خان پر قاتلانہ حملے اور ارشد شریف کے قتل کے تمام کرداروں کو بے نقاب کر دیا۔ اب ملک کے قانون نافذ کرنے والے اداروں کی ذمہ داری ہے کہ انہیں گرفتار کر کے قرار انصاف کے تقاضے پورے کریں۔ شیخوپورہ میں پاکستان تحریک انصاف کے سابق ضلعی جنرل سیکرٹری سردار سرفراز احمد ڈوگر نے کہا کہ موجودہ وفاقی امپورٹڈ حکومت نے عوام کے منہ سے آخری نوالہ بھی چھین لیا۔ کمر توڑ مہنگائی کے باعث لوگ فاقوں پر مجبور، عوام امپورٹڈ وفاقی حکومت سے نجات چاہتی ہے، جس کے لیے پی ٹی آئی کا جاری لانگ مارچ اہم سنگ میل ثابت ہوگا۔ عمران خان قوم کو جلد امپورٹڈ حکومت سے چھٹکارا دلائیں گے۔ حقیقی آزادی مارچ میں عوام بڑھ چڑھ کر حصہ لے رہی ہے۔ مارچ کامیابی کی طرف گامزن ہے، جسے روک پانا امپورٹڈ حکومت کے بس کی بات نہیں۔ شیخوپورہ میں پاکستان تحریک انصاف کے ضلعی نائب صدر جمیلہ یونس چنچوا نے کہا کہ حقیقی آزادی مارچ سے عوام کو حقیقی آزادی ملے گی۔ عوام کا اعتماد تحریک انصاف پر بڑھ رہا ہے۔ عمران خان نے ہمیشہ سیاست کو عبادت سمجھا، ملک کی استحکام، ترقی، جمہوری اقتدار کے فروغ کی خاطر بھرپور کردار ادا کیا۔ اس وقت پاکستان کو عمران خان جیسے مثالی لیڈر کی بطور وزیر اعظم اشد ضرورت ہے، جو ملک کو موجودہ بحرانوں سے نکال کر ترقی کی راہ پر گامزن ہو سکتے ہیں۔ امپورٹڈ حکومت کو الوداع کہنے کا وقت قریب آ رہا ہے۔ مسلط شدہ حکمرانوں کو عوام کا مطالبہ ماننا پڑے گا اور قوم 26 نومبر کو الیکشن کے اعلان کی صورت میں خوشخبری سنے گی۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبروں سے باخبر رہنے کے لیے دیکھتے رہیے آن نیوز۔